बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। इस्लामाबाद है और इस्लामाबाद में ढेर सारी खबरें हैं। आज NCOC का इजलास भी था, अहम इजलास था, जिसमें कि ये इस फैसले का ऐलान होना था जो कल वफाकी काबीना ने किया कि लॉकडाउन को 9 मई से जो है वो ईज़ डाउन किया जाए, उसको ईजी कर दिया जाए, नरम कर दिया जाए। उसके ऊपर आज फैसला नहीं हो सका। मुतवक्के है कि कल इस हवाले से फैसला किया जाएगा, लेकिन जो ट्रेनों के प्रोग्राम के हवाले से था कि 5 से 10-15 तारीख के बीच ट्रेनें चलाई जाएं, उसको शिद्दत के साथ जो है मुस्तरद किया गया है, उस आइडिया को या उस तजवीज़ को। सूरत हाल ये है कि 22,550 इस वक्त जो हैं वो केसेस आ चुके हैं कोरोना के, और सूरत हाल तशवीशनाक है, अब बढ़ती चली जा रही है, क्योंकि नंबर्स के अंदर अब 3 गुना इजाफा हर रोज़ की बुनियाद के ऊपर देखने को मिल रहा है। इसमें बलूचिस्तान में 1095 हैं, इस्लामाबाद में खाली 485 केसेस हो गए हैं, इसके अलावा 526 अमवात हो गई हैं, सिंध में 8,189 हैं, 8,420 पंजाब के हैं। ये नेशनल जो कोऑर्डिनेशन है कमेटी के जो डाटा आता है ये उसके मुताबिक है। KP में 3,499 है, और ये सारा डाटा जो है वो हम आपके सामने रख रहे हैं हुकूमत पाकिस्तान का। अगर यही सूरत हाल रही तो जाहिर है कि अगर नरमी होती है तो ये एक काफ़ी खुदा न खास्ता भयानक सिचुएशन भी हो जाएगी। दूसरी तरफ सियासी खबरें हैं कि वो दम तोड़ने का नाम नहीं ले रही। वो मुल्क जहाँ पे कोरोना को सबसे बड़ी खबर होना चाहिए था, वहाँ पे अभी भी सबसे बड़ी खबर नैब है, अभी भी 18वीं तरमीम है, अभी भी बहुत सारे और सियासी मामलात हैं जिनके ऊपर बात होती है। आज एक बहुत ही अहम डेवलपमेंट हुई है, और वो अहम डेवलपमेंट ये हुई है कि चौधरी बरादरान जनाब परवेज़ इलाही साहब और चौधरी शुजात साहब जो हैं वो आज लाहौर हाई कोर्ट में उन्होंने एक दरखास्त दायर की है, और ये बड़ी इंटरेस्टिंग दरखास्त और अहम इसलिए है कि उन्होंने मौक़िफ़ अपनाया है कि नैब का जो इदारा है वो सियासी इंजीनियरिंग का इदारा बन चुका है। नैब के किरदार और तहफ़्फ़ुज़ के गलत अंदाज पर अदालतें भी फैसले दे चुकी हैं। चेयरमैन नैब ने हमारे खिलाफ 19 साल पुराने मामले की दोबारा तहकीकात का हुक्म दिया। इससे कबल भी नैब ने 19 साल कबल आमदन से ज़ायद असासाजात की मुकम्मल तहकीकात की, मगर नाकाम हुआ। चेयरमैन नैब को 19 साल पुरानी जो फाइल है उसको बंद करने का या इंक्वायरी करने का इख्तियार नहीं है। नैब का 19 बरस पुराने आमदन से ज़ायद असासाजात की इंक्वायरी दोबारा खोलने का इक़दाम गैर कानूनी करार दिया जाए, और उन्होंने ये भी कहा कि हम सियासी ख़ानदान हैं, हमें सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। क्यों ऐसा है? इत्तेहादी जमात है, बहुत अहम इत्तेहादी जमात है। पंजाब में अगर ये इत्तेहादी जमात माइनस हो जाए तो पंजाब की हुकूमत गिर सकती है। वफाक के अंदर अगर अलग हो जाए तो वफाक की हुकूमत जो है उसको नुकसान हो सकता है। हो क्या रहा है? हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वजीर बराए हाउसिंग जनाब तारिक बशीर चीमा साहब, उनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम चीमा साहब। चलो साहब, ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है, और यूं अहम है कि आप इत्तेहादी हैं, नैब जो है और हुकूमत में है, और नैब जो है वो एक इदारा है, ठीक है, इंडिपेंडेंट कहा जाता है उसको, लेकिन हुकूमती असर और रसूख के बारे में तो जनाब खोसा साहब फरमा चुके हैं कि पॉलिटिकल इंजीनियरिंग जो है इसका असरअंदाज होता है इदारा। आप क्यों गए लाहौर हाई कोर्ट? देखिए, इससे पहले कि मैं आपके इस सवाल का जवाब दूं, आपने अपने इंट्रो में जो बात की है कि ये कितना बदकिस्मत माहौल है और कितनी बदकिस्मती है कि जहां पर कोरोना को एक टॉप प्रायोरिटी हासिल होनी चाहिए थी, और मेरे ख्याल में हुकूमत हो, अपोजिशन हो, आम आवाम हो, इदारे हों, उनके लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ इस वक्त कोरोना है और पाकिस्तानी अवाम की ज़िंदगियों का तहफ़्फ़ुज़ है, उनकी सेहत का तहफ़्फ़ुज़ है। ये नैब एक वाहिद इदारा है, हमारी समझ से बाहर हो गया है कि इन्होंने शायद यही टाइम सबसे बेहतर समझा कि कोरोना में चूँकि सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ एक चैरिटी का काम कर रही हैं, अपनी मसरूफियत में है, और गवर्नमेंट अपने काम कर रही है, तो हम ज़रा एक अपना काम कर लें। काम ज़रूर करें, हम एहतसाब के ख़िलाफ़ नहीं है, हम एहतसाब के हक़ में हैं। ये मुल्क अगर आज इस धाने पर पहुँचा है तो इसमें कहीं ना कहीं तो आसमाजी गड़बड़ हुई है, कहीं ना कहीं तो बदमाशी हुई है। क्या इसका कसूर सिर्फ सियासतदानों के पास जा रहा है? फिर तो एक अलग बात है, फिर तो आप जो इस वक्त असरे हाजिर के सियासतदान हैं इन सबको डिस्क्वालीफाई कर दें फॉर ऑल टाइम, लाइफ टाइम के लिए इनको डिस्क्वालीफाई कर दें। जो भी फरिश्ते जहाँ से मिलते हैं उनको आप ढूंढ लें, उनसे सियासत आप करवा लें। हम तो किसी चीज़ को इनकी चैलेंज नहीं कर रहे। हमने सिर्फ 3 हमारे बुनियादी नुक्ते ये हैं कि एक केस, आपने ये 3 केस जो चौधरी साहब के खिलाफ है जो इंक्वायरीज होती रही हैं, उनमें एक केस ऐसा है जो 35 साल पुराना है, मुलाजमतों का।
जावेद कुरैशी साहब सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट थे, वो अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं। उसके बाद एक और सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट आए, वो अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं। जो 11 मुलाजिम थे इन्होंने कहा है, अब मुझे नहीं पता उनमें से कितने हयात हैं और कितने गुजर चुके हैं। एक सरकारी एक आदमी, एक लड़का कहना चाहिए ना, जब आदमी भर्ती होता है तो वो 25, 26, 30 साल का होता है, वो उसका स्पैन होता है मुलाजमत का 25 से 30 साल। अब ये 35 साल, दे आर ऑल रिटायर्ड, इफ नॉट डेड दे आर ऑल रिटायर्ड। लेकिन केस वहीं का वही है, केस वहीं का वही है। इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने 2017 में, अब ये मुशर्रफ साहब का जब वक्त शुरू हुआ, ये नैब का क़याम अमल में आया जी, छापे पड़े मुतअद्दिद बार। आप हैरान होंगी कि चौधरी साहब के घर पे अंदर ये घुस जाते थे, बाथरूम की जो फिटिंग्स होती थी उनकी रसीदें मांगते थे, इसकी रसीद बताएं, ये आपने टूटी कहाँ से ली है, ये शावर आपने कहाँ से लिया है, ये वार्डरोब्स देखे जाते थे। और उसके बाद सारा रिकॉर्ड इनको प्रोवाइड किया गया। और उसमें सबसे बड़ी मज़ा खेज बात यह है कि वो रिकॉर्ड आज तक वो नैब की तहवील में। पिछले साल 2018 के इलेक्शन से पहले एक नोटिस सर्व हुआ हमें जी, चौधरी साहब गए, उन्होंने कहा जी आप ये चीज़ दे, उन्होंने कहा जी हमारे पास है ही नहीं। क्यों? उसने कहा जी वो तो आपके पास है। हाँ, अभी एक क्लिप चल रहा है, आप देखिएगा, ये हामिद मीर साहब ने भी चलाया अपने प्रोग्राम में और प्रोग्राम्स में भी चल रहा है। खानजादा साहब ने इंटरव्यू कर रहे थे डीजी नैब लाहौर को आज से 2 साल पहले जी। तो उन्होंने कहा यार आप चौधरी परवेज लाई, मुनस लाई, इन सबको आप क्यों नहीं पकड़ रहे या क्यों नहीं कर रहे, पेशरफ्त करें ना, इतना मतलब नुकसान हुआ है मुल्क की दौलत का। तो फरमाते हैं हाँ उनके केसेस हैं, वो 18 साल पुराने केसेस हैं, तो उसमें तो मतलब उनकी बात ये थी कि उसमें तो कुछ नहीं है। अब हम उनके जो बाहर असासाजात है, वी आर वेटिंग फॉर दोज एसेट्स। और अब ये आमदनी से जो जी, तजावुज, वही अब इसका केस बन गया है, इसका नहीं अभी नहीं बना जी, अभी अच्छा। नहीं बना, अभी लेकिन तो इत्तलात हैं, खबरें आ रही है कि तैयारी नैब ने कर ली है। ठीक, तैयारी हो रही है। अब आई डोंट नो आर्म ट्विस्टिंग की तैयारी है कि केस की तैयारी है कि रेफरेंस की तैयारी है, क्या तैयारी है, लेकिन गॉड नोस, हमें तो इस बात का इल्म नहीं है। अब वो केस जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर 2017 में लिखता है कि जी देयर इज नथिंग इन दिस जी, और अगर ये बाहर के असासाजात के इंतजार में है तो क्या इनकी काबिलियत पर, इनकी अफादियत पर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क नहीं है कि 20 सालों में ये उनके असासाजात का पता नहीं लगा तो सके। चीमा साहब ये तो हर सियासतदान की स्टोरी है इस वक्त। ये तो अगर नून लीग से पूछे तो वो ये बात करता है, नहीं, पीपल्स देखें पार्टी ना, से पूछे तो नून वो लीग और काफ पीपल्स लीग से पार्टी का, पूछे तो ये देखें नून लीग और पीपल्स पार्टी का मैं आसमा आपको गुजारिश करूं ना, वो कल हुकूमत से अलग हुए, उनके ऊपर केसेस जो बन रहे हैं, मैं नहीं कह रहा कि वो सही बन रहे होंगे या गलत बन रहे होंगे, वो तो बेहतर जवाब वो खुद देंगे। ये तो 1999 के केसेस हैं और 1985 से लेकर 1988-89 तक चौधरी परवेज लाई साहब वजीर बल्दियात थे। उसके बाद एक विलफुल डिफॉल्ट आ जाती है, तीसरा रेफरेंस जो है कि कर्जे माफ करवाने। जी, जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब ने एज चीफ जस्टिस, उन्होंने एक सुओ मोटो लेते हुए एक कमीशन बनाया कर्जों की माफी पर। जी, जस्टिस क्या नाम था उनका, मेरे ख्याल में जमशेद अली शाह साहब, वेरी ऑनरेबल जज, उनकी सरबराही में कमीशन बना। आप हैरान होंगी, मैं आपको एक उनकी कंक्लूजन उनका मैं बताता हूँ आपको, अगर मेरे पास है वो। ये जो इफ्तिखार चौधरी साहब ने 2007 के बाद ये केस, ये कमीशन बनाया जी, था 2007 के बाद। ये आप सिर्फ ये आखिरी लाइन पढ़ें, जरा ऊंचा पढ़े ताकि आपके सारे ये, मैं वो बिल्कुल पढ़ लेती नहीं, हूँ, एक ही लाइन है, कमीशन से जो एक ही लाइन है, ये रिकमेंडेशंस जहां पर लिखा हुआ है, जो कमीशन ने रिकमेंडेशंस दी हैं अपनी, आखिरी जो है, आखिरी, इन व्यू ऑफ रिकवरी बीइंग इक्वल टू द अमाउंट अवेल्ड नॉट रिकमेंडेड फॉर फर्दर प्रोसीडिंग्स। अब बताएं, यानी कि अब इसके बाद इसके ऊपर जो है नो फर्दर एक्शन इज रिक्वायर्ड। अच्छा, फिर उसके बाद ये इस कमीशन की रिपोर्ट है, उस कमीशन की जो जस्टिस, नहीं एक सेकंड, एक और, फिर इन्होंने एक और ड्रामा किया नैब वालों ने, फिर इन्होंने अप्रोच किया नेशनल बैंक को, ये वो सर्टिफिकेट पढ़ ले जो नेशनल बैंक ने दिया कंसोर्शियम ने, कि ये दे आर नॉट वांटेड। बिल्कुल, ये इन्होंने कोई कर्जा माफ नहीं करवाया, इन्होंने कुछ नहीं ये किया, कमीशन ने लिख दिया जी, लिखा हुआ है ना। फिर चीमा साहब बिल्कुल ठीक है, मगर मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि आप तो हुकूमत में है इस वक्त, आपसे तो वोटों की बड़ी इंपॉर्टेंस है। मैं आ रहा हूँ, मैं पहले देखे ना हमें हाई कोर्ट क्यों जाना पड़ा, क्यों दरवाजा खटखटाना पड़ा।
अगर चौधरी परवेज इलाही साहब, चौधरी शुजात हुसैन साहब जैसे आदमी जो सबका वजीर आजम भी है, सबका वजीर आला भी है, वो अगर इंसाफ के लिए इस वक्त जा रहे हैं, तो मुझे आप ये बताएं कि ये बैंक्स ने कर्जे दिए, किसी बैंक का आज तक आपने सुना है कि उन्होंने डिमांड किया हो कि भाई ये हमारे डिफॉल्टर हैं, हमें कर्जा वापस लेकर दिया जाए? किसी बैंक का आपने आज तक किसी अखबार में क्लेम पढ़ा कि जी ये हम क्लेम कर रहे हैं, हम फलां बैंकिंग कोर्ट में जा रहे हैं, बिकॉज देयर इज नथिंग इन इट, केस नहीं क्लोज करना हमने। यानी आप कह रहे हैं ये कर्जे माफ ही नहीं हुए या हुए? सर कर्जे लिए हो तो माफ किए हो ना, जो लिए हैं वो पेड है। अच्छा, वो आप कमीशन की रिपोर्ट तो पढ़े आप, ठीक। उसके बाद ये कंसोर्शियम की रिपोर्ट पढ़े, नेशनल बैंक के प्रेसिडेंट ने जो दी है वो आप पढ़े। अच्छा, ये तो चीमा साहब, इसको तो ज़ाहिर है कि थॉरली देखना पड़ेगा, क्योंकि ये तो नैब इन्वेस्टिगेट कर रही है फ्रैंकली, और नैब की प्ली हमारे पास इस वक्त है नहीं जी। आप देखें, मैं तो ये इसको चैलेंज ही नहीं कर रहा ना कि वो थॉरली ना देखें, मैं तो सिर्फ एक सवाल पूछ रहा हूं कि थॉरली पिछले 35 साल में क्यों नहीं देखा गया? तो आपको ये टाइमिंग क्यों इंपॉर्टेंट लग रही है? इस टाइम के ऊपर ये केसेस क्यों खुल रहे हैं, जबकि आप हुकूमती इत्तेहादी हैं? हुकूमती इत्तेहादी हैं हम, ये सबसे बड़ी जिम्मेदारी तो मॉरल ड्यूटी तो बनती है प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की, टू डिग आउट कि हम उनके एलाइज हैं। हमें अगर अदालत में जाना पड़ गया है, इंसाफ की भीख मांगनी पड़ रही है, तो क्यों ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग, अगर पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो रही है तो कौन कर रहा है, इसके पीछे कौन है? दिस इज द मॉरल ड्यूटी ऑफ द प्राइम मिनिस्टर टू फाइंड आउट। लेकिन आसमा, मैं आपको एक बात बताऊं, वो लोग जिन्होंने करप्शन की होती है, वो लोग जिन्होंने पैसे बनाए होते हैं, सासाजात बाहर हैं, जदादे बाहर हैं, हर चीज है, उनको तो फिक्र होगा, हमें ऐसा कोई फिक्र नहीं है, पहली बात। दूसरी बात यह है, आज का जो शोर पड़ा हुआ है, एक वजीर साहब कह रहे हैं कि नैब ईद के बाद डबल टार्जन बन जाएगी, नैब ये हो जाएगा। वी विल नॉट अलाउ दिस कि बैलेंसिंग फैक्टर में आप शुरफा की पगड़ी उछालें, नॉट एट ऑल। यानी आपको लगता है कि कुछ बैलेंसिंग चलेगी? नॉट एट ऑल। देखें, वी विल नॉट अलाउ दिस। गवर्नमेंट को, प्राइम मिनिस्टर साहब को ये फैसला करना पड़ेगा कि वो क्या हम उनके लिए कोई अहमियत रखते हैं या नहीं रखते। तो आप गवर्नमेंट भी छोड़ सकते हैं इस मामले की? अगर हमारी क़यादत की अगर इज्जत को उछालने की कोशिश की गई, गड़बड़ की गई, एक नहीं हम 10 गवर्नमेंट छोड़ देंगे इस तरह की। तो वो कैसे अफोर्ड कर सकते हैं? पंजाब में तो आपके देखिए, मैं ये कह रहा हूँ, ये वजीर आजम साहब को ये उनको फैसला करना पड़ेगा कि क्या हमारी अफादियत हम खो चुके हैं। मैं सब आपकी प्राइम मिनिस्टर से या आपकी पार्टी की चौधरी साहब की कोई बात नहीं हुई उनके साथ? अभी तक नहीं हुई। मुझे तो आज पता चला बात दोपहर, वेरी ऑनेस्टली बताऊं, मुझे नहीं पता था कि आज ये कोई पिटीशन हुई है, एप्लीकेशन दायर हुई है, नहीं हुई। जब मुझे पता चला फिर मैंने चौधरी साहब को कॉल की, फिर मुझे तस्दीक हुई कि हाँ जी ये पिटीशन फाइल हुई है। मुझे अभी ये भी नहीं पता कि इसके पीछे क्या बैकग्राउंड है। क्या ये तासुर जाहिर करने की कोशिश की जा रही है कि नैब इंडिपेंडेंट है, गवर्नमेंट का उसके ऊपर कोई असर रसूख नहीं है, या आटा और चीनी की जो रिपोर्टें आनी है उसको इसके साथ कनेक्ट करके हुकूमत जो है वो प्रेशराइज कर रही है? आपको क्या लगता है इसमें? आटा और चीनी में देखें जी, हमारा तो नाम है नहीं, आटा और चीनी में कोई इशू नहीं है। शुगर के अंदर तो शुगर नहीं, शुगर के अंदर भी इस तरह नहीं है। फॉर गॉड सेक, शुगर मिल्क के शेयर होल्डर है मोना साहब, कोई रनिंग बिजनेस में वो, ही इज नॉट रनिंग एनी बिजनेस, चला नहीं रहे वो। तो देखे ना, आप और मैं और कोई 2-4 और लोग पार्टनर हैं, यू आर द मैनेजिंग डायरेक्टर, यू आर रनिंग द शो, आपने साल के बाद बैलेंस शीट्स देनी है ना प्रॉफिट एंड लॉस की, ठीक है ना। तो वो खुसरो बख्तियार कहते हैं कि मैं भी, मेरा भाई है एक, जो भाई होगा तो वो भाई होगा तो वो भाई जवाब देगा ना, वो भाई जवाब देगा ना, एक इदारा जवाब देगा। उस इदारे के जितने शेयर होल्डर्स हैं उनकी बात तो बाद में आएगी ना, उनकी बात बाद में आएगी कि भाई ये क्या हुआ क्या नहीं हुआ। लेकिन मुझे ये बताएं, मेरा तो सिर्फ एक सवाल है कि 35 साल के बाद अगर आप ये कहें कि जी हम इस केस को दोबारा, इतने लामहदूद इख्तियारात जो चेयरमैन नैब के हैं, जब चाहे केस क्लोज कर दें, जब चाहे क्लोज केस को खोल दें। लेकिन वो कहते हैं हवाओं का रुख बदल रहा है, उन्होंने कहा हुकूमत के लिए भी हवाओं का रुख बदल रहा है, तो हवाओं का रुख नहीं बदला अभी तक, वो सिर्फ अपोजिशन के केसेस ना, हम हुकूमत नहीं है, हम तो हुकूमत के इत्तेहादी हैं, छोटी सी पार्टी है। तो इसलिए हवाओं का रुख बदल सकता है उनके लिए। तो हमारी कोशिश ये होगी कि सेंस प्रिवेल्स, लेकिन सेंस प्रिवेल्स, अगर सेंस प्रिवेल ना की
तो शायद ये इतने आसान काम नहीं होंगे, बहुत सारा एक्सपोजर होगा बहुत सारी चीजों। तो क्या प्राइम मिनिस्टर भी यही चाहते हैं कि वो कोई बहुत सारी चीजें हो जाएं? क्या वाकई वो कह चुके हैं कि इस पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा? आई रियली डोंट नो। हाँ वाकई देखे ना, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल होगा। मैंने कहा ना कि जब अल्लाह करे ये पंडोरास बॉक्स ना खुले, अल्लाह करे ये ना खुले, अगर ये खुलेगा तो आज तक हमारा तो 35 साल पुराना केस है ना, वी आर क्राइंग फॉर इट। 20 साल पुराना केस है, हम अवेला कर रहे हैं। ऐसे केसेस भी क्लोज हुए हैं जो पिछले 4 साल के हैं, 5 साल के हैं, 10 साल के हैं। नैब को एक्सप्लेन करना पड़ेगा ना कि ये केसेस क्यों क्लोज किए। कौन करवाएगा? कोर्ट करवाएगी आपके क्या? आई डोंट नो, कोर्ट ही करवाएगी। इंडिपेंडेंट इदारा है, आईनी इदारा है। अदालत ही एक ऐसा रास्ता है ना जहां पर जाकर हम भीख मांग सकते हैं। सर अदालतों को आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है कि अदालतों में, मतलब यहाँ तो इस मुल्क के अंदर लाहौर हाई कोर्ट को अलग क्रिटिसाइज किया जाता रहा, इस्लामाबाद को अलग, उसको अलग अनफॉर्चुनेटली एंगलिंग देती रही। तो अदालतें जितनी आजाद है वो तो नजर। देखिए आसमा, बात यह है कि अदालतों को जो लोग क्रिटिसाइज करते रहे, हमारी जमात और हमारी जमात की क़यादत, देखिए ये उनका बदतरीन मुखालिफ भी इस बात की गवाही देगा कि उन जैसी वफादारी किसी में नहीं है। इज्जत और शराफत की परख और अगले को इज्जत देना, अपनी इज्जत करवाना, इसलिए उन्होंने तो किसी अदालत को क्रिटिसाइज नहीं किया। क्यों नहीं किया? इसलिए कि हम समझते हैं वी आर पॉलिटिशियंस, वी आर पॉलिटिकल वर्कर्स। हम समझते हैं कि अदालत हो, इवन नैब हो, नैब का भी एक इदारा है जो इख्तियार है वो होना, लेकिन इतने लामहदूद इख्तियारात कि आप उसको काले कवानीन में कन्वर्ट कर दो। जब चेयरमैन साहब चाहे केस क्लोज कर दें, जब चेयरमैन साहब चाहे केस खोल दें। जी मतलब ऐसा तो नहीं है कि PMLQ और PMLN के कुछ फासले जो है वो कम हुए हैं? ख्वाजा साद रफीक भी मुलाकात के लिए गए थे। जाहिर है कि आप प्राइम मिनिस्टर को इस बात की भनक पड़ी होगी या खबर मिली होगी तो गुस्सा भी हो सकता है। आसमा जी, मैं इसमें आपको एक गुजारिश करूँ कि ख्वाजा साद रफीक साहब आए थे, सलमान रफीक साहब आए थे। फिर मैं वही बात करूंगा कि चोई साहब, परवेज अली साहब ने एज स्पीकर रूल्स फॉलो करने होते। क्यों? हमने अच्छे वक्त भी देखे, हमने बुरे वक्त भी देखे। चीफ मिनिस्टर भी रहे हैं हम, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर भी रहे हैं हम, स्पीकर भी रहे हैं हम, पहले मिनिस्टर्स रहे हैं, लेकिन हमने बदतरीन अपोजिशन भी देखी है। सो वी कैन वेरी वेल एग्जामिन कि शराफत और वफादारी में और इंतकाम में कितना फर्क होता है। अब वो रूल्स फॉलो करते हुए क्या हमजा शहबाज ने हर इजलास स्टैंड नहीं किया? क्या ख्वाजा सलमान साहब ने हर इजलास स्टैंड नहीं किया? अब अगर वो कर्टसी कॉल के लिए आ गए, और मैं एक जिम्मेदारी के साथ आपको कह रहा हूं, इट वाज नथिंग मोर देन ए कर्टसी कॉल। चोई साहब का शुक्रिया अदा करने आए हैं, बात का एक पतंगड़ बन गया। तो अब जीवा साहब, नैब ऑर्डिनेंस तो हो गया लैप्स, नई उस पर तरमीमें होनी है। पीपल्स पार्टी वाले बिल के ऊपर तैयार है हुकूमत, लेकिन नून लीग अब चाह रही है कि अपनी तजावीज़ लेके आए। अगर वो नहीं आता ऑर्डिनेंस तो फिर, और ईद के बाद गिरफ्तारियां होती हैं तो फिर क्या होगा? देखिए नहीं, ये तो इट ऑल डिपेंड्स कि गवर्नमेंट की क्या पॉलिसी है। ऑर्डिनेंस के हवाले से गवर्नमेंट ने क्या डिसीजन लेना है, क्या पॉलिसी है, क्योंकि देखें ना, हमसे तो आज तक ये डिस्कस नहीं हुआ, वेरी ऑनेस्टली स्पीकिंग। हमसे चूंकि डिस्कस नहीं हुआ तो सो आई एम नॉट इन ए पोजीशन टू कमेंट ऑन दिस। और प्राइम मिनिस्टर जो है वो रिस्क लेने को तैयार हैं कि PMLQ अगर उनको थ्रेट करती है हुकूमत से निकलने के लिए और उनकी हुकूमत को खतरा होता है अदम एतमाद की सूरत में, तो वो ये रिस्क लेने को तैयार हो सकते हैं। देखिए, मैं एक गुजारिश करूँ, मुझे नहीं पता कि वो रिस्क लेने के लिए तैयार हो सकते हैं कि नहीं, लेकिन इस दफ़ा हम ये कोशिश ज़रूर करेंगे टू फाइंड आउट कि ये हरकत क्यों हुई या क्यों होने लगी थी, हमें क्यों हाई कोर्ट जाना पड़ा। ये रिस्क अब उन्होंने नहीं लेना, ये रिस्क सारे रिस्क फैक्टर्स जो है ना, अब ये हमारे गिर्द घूमेंगे। ये डिसीजंस अब हमने लेने हैं, ये डिसीजंस अब हमने लेने हैं कि एक चीज अगर हैंगिंग सोर्ड के तौर पर हमारे ऊपर लटकाई जाएगी, कब तक? इट इज मोर देन 35 years नाउ, इट इज मोर देन 20 years नाउ। और वो आप पहले ही कह चुके हैं कि हुकूमत छोड़ भी सकती है। और आप दूसरी बात देखें कि आप 2017 में इनका जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर था उसने रिपोर्ट में लिखा कि ये के एसेट्स बियॉन्ड मींस वाले में कि भाई अपना कोई इस केस में कोई जान नहीं। तो तरमीम जो है नैब की, वो आपके पास मुसवदा आ गया, उसके ऊपर हिलजुल है, उसके ऊपर जो मुख्तलिफ लोगों के मैंने कहा ना जी कि अभी तक हमारे साथ किसी ने मशवरा नहीं किया। आप एलाइज हैं और आपके साथ कोई मशवरा नहीं? मैं कह रहा हूँ, ऑन एयर कह रहा हूँ, आपके सामने कह रहा हूँ। नैब ऑर्डिनेंस के ऊपर नहीं किया। अगर किसी ने किया तो मुझे बताएं। मतलब पीपल्स पार्टी और PMLN से बात हो रही है मगर क्यू से नहीं क्यू से नहीं हुई बात।
بالکل نہیں ہوئی. تو پھر چیمہ صاحب پھر تو مطلب سچی بات ہے کہ پھر تو عید کے بعد بہت سے تبدیلیاں ہم دیکھ رہے ہیں, دیکھ سکتے ہیں پولیٹیکل. دیکھیں جی, یہ گاڈ نوز جی, ہم تو پولیٹیکل لوگ ہیں, ہمیں تو یہ چیزیں دیکھیں, میری بات سنیں. وہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ جنہ کھادیاں گاجراں انہاں دے ٹیڈاں چ پیڑ. ہمارا ٹریک ریکارڈ دیکھ لیں, یہ چیزیں ہمارے لیے مٹیریل ہیں, ٹوٹلی مٹیریل ہے ہمارے لیے کہ جی یہ نیب نے بلا لیا, نیب کا نوٹس آ گیا, آتے رہتے ہیں. سیاستدانوں کا شیوا ہے, یہ زیور ہے سیاستدانوں کا. یہ ہمارے لیے تو یہ مشکل نہیں ہے, لیکن صرف کسی کی عزت خراب کرنے کی خاطر اگر ہماری عزت خراب کرنے کی کوشش کی گئی, ہماری قیادت کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی, تو شاید بہت کم لوگ ہوں گے جو بچ پائیں گے. بہت بہت شکریہ چیمہ صاحب, بہت بہت شکریہ. ناظرین, وفاقی وزیر ہے, کیبنٹ کا حصہ ہیں, وزیر اعظم کی ٹیم کا حصہ ہیں اور بہت اہم وزیر ہیں, قاف لیگ سے ان کا تعلق ہے. آپ سن رہے تھے ان کی بات کہ اگر یہ اسی طرح سے رہا تو پھر ہم رسک لینے کو تیار ہیں اور یہ عید کے بعد کی صورتحال جو ہے وہ سامنے آ سکتی ہے. پرائم منسٹر کو فیصلہ کرنا ہے کہ کیا ہے اور کیا نہیں. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد گلگت بلتستان کی جو سکسیس سٹوری ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اور بات کریں گے وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان سے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہماری اگلی سٹوری گلگت بلتستان, پاکستان کا صوبہ اور جس کا کہ بڑا ذکر ہو رہا ہے اس وقت. بہت بہترین انتظام وہاں پہ کیا جا رہا ہے. گلگت بلتستان میں جس طرح سے حالات کو قابو پایا جا رہا ہے اس کی مثال نہیں ملتی. اس وقت کرونا متاثرین جو ہے ان کی تعداد 388 ہے, ہلاکتوں کی تعداد صرف 3 ہے اور اللہ کرے کہ یہ اتنی ہی رہے, اس سے نہ بڑھے. گلگت بلتستان میں آج بھی جو ٹیسٹ رپورٹس آئی ہیں اس میں 14 افراد کو متاثر کیا ہے کرونا نے اور صحتیابی کی شرح جو ہے وہ 72.22% ہے. اموات کی جو شرح ہے وہ 1% ہے. وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان جناب حفیظ الرحمان صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں اور ان سے ہم بات کیے دیتے ہیں کہ کیا اقدامات جو ہیں وہ کیے ہیں کہ گلگت بلتستان اس وقت ایک سکسیس سٹوری کی صورت میں ابھر کر سامنے آ رہا ہے. السلام علیکم حافظ صاحب. جی وعلیکم السلام. حافظ صاحب, ایک تو آپ کا شکریہ, آپ نے وقت دیا ہے. دوسرا میں پوچھنا چاہ رہی ہوں آپ سے کہ آج این سی او سی کی آپ کی جو کامیاب سٹوری ہے اس پہ تو میں آؤں گی, لیکن آج این سی او سی کی میٹنگ بھی تھی اور اس اجلاس میں 9 مئی کو لاک ڈاؤن نرم کرنے کا فیصلہ بھی متوقع تھا لیکن نہیں ہو سکا. کیا اپڈیٹ ہے آج کی میٹنگ میں, کیا کیا طے پایا اور اب کیا واقعی کل اعلان ہو جائے گا کہ لاک ڈاؤن کو ایزی کرنا ہے؟ آج کی جو میٹنگ تھی آصفہ صاحبہ, وہ اسد عمر صاحب چونکہ اس کی کوارڈینیشن کر رہے تھے, اس میں صرف ایک مشاورت ہوتی ہے. نارمل یہ میٹنگ جو ہے چیف سیکرٹریز کی میٹنگ ہوتی ہے اسد عمر صاحب کے ساتھ. اچھا. اور اس میٹنگ میں آج چونکہ کل پرائم منسٹر صاحب نے میٹنگ لینی تھی, اس کے لیے کوئی مشاورت تھی, اس میں صوبوں نے اپنی اپنی رائے دی ہے. ہمارا خیال یہی تھا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سینٹرلائز فیصلے کا تو وقت بہت پہلے گزر چکا ہے. اب ہر صوبے کی اپنی ایک نوعیت ہے. کچھ چیزیں ایسی ہیں جس میں تو نیشنل لیول پہ فیصلے کرنے کی ضرورت ہے, کچھ جو ہے وہ صوبائی لیول پہ ہیں, کچھ ڈسٹرکٹ لیول پہ ہیں. مثال کے طور پر گلگت بلتستان ہے, ہم نے ان کو بتایا ہے کہ یہاں پہ ہم نے پچھلا جو لاک ڈاؤن کا ٹائم کمپلیٹ ہوا, ہوم لاک ڈاؤن کا ہمارا, تو ہم نے پھر اس میں جو فیصلہ کیا کہ ہر ڈسٹرکٹ کی جو ایڈمنسٹریشن ہے, وہاں کے جو نمائندے ہیں, ان کو یہ اختیار دیا کہ وہ لوکلی سطح پہ کون سی بازار کھولنا ہے, کون سا بند کرنا ہے, صبح کون سا ٹائم ہو, شام کون سا ٹائم ہو. تو اس طرح ہم نے یہاں پہ ہر ڈسٹرکٹ کے اندر مختلف قسم کی, جہاں تھریٹ زیادہ ہے وہاں زیادہ سختی کی, وہاں پہ جہاں کم ہے وہاں پہ کم کی. تو اس طرح کا چل رہا ہے. اب کل دیکھتے ہیں وزیر اعظم صاحب کے اس میں کیا فیصلے ہوتے ہیں اور وہ نیشنل سطح پہ ہوں گے, اور جو بھی نیشنل گائیڈ لائن ملے گی اس کے اندر رہتے ہوئے ہم بھی ضرور اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں گے. حافظ صاحب, آج یہ تو فیصلہ ہوا کہ ٹرینیں نہیں چلائی جائیں گی. ظاہر ہے کہ ٹرینوں کے بارے میں زیادہ کنسرنز تھے, لیکن جو آپ بات کر رہے ہیں اس سے تو یوں لگ رہا ہے کہ جیسے کوارڈینیشن جس لیول پہ ہونی چاہیے اس لیول کے اوپر کوارڈینیشن نہیں ہو پا رہی. اگر میں غلط ہوں تو آپ مجھے صحیح کر سکتے ہیں. میں یہ کروں گا ان دنوں گزشتہ 20-25 دنوں میں تو کوارڈینیشن کے لیول تو کافی بہتر ہوا ہے. اب میرا خیال یہی ہے, ہم یہ عرض کرتے ہیں کہ جو اس مسئلے کا واحد حل جب لاک ڈاؤن ہے اور اس کا واحد حل جو ہے وہ ٹیسٹنگ ہے, اور اس کا تیسرا حل جو ہے وہ ٹیسٹنگ کے بعد لوگوں کو آئسولیٹ کرنا ہے. اصل تو یہی ہے جی.
صحیح. اب ہوا یہ ہے کہ ہماری ٹیسٹنگ کیپیسٹی ملک بھر کی جو ہے وہ ہونی چاہیے تھی آج سے 20 دن پہلے 20,000 تو آج بمشکل 10,000 ہو گئی ہے. تو اس لیے اگر آپ لاک ڈاؤن کو نرم کرتے ہیں تو خطرے سے خالی نہیں ہے. اب دوسری طرف ہمارے لیے پرابلم یہی ہے کہ وہ جو دیہڑی دار طبقہ جو وزیر اعظم صاحب روز کہتے ہیں, ہمارا یہ مقصد ہے کہ زندگی بچ جائے, جانیں بچ جائے اور ریاست جو ہے وہ ہماری مدد کرے, اور اس کے علاوہ مخیر حضرات دل کھول کے لوگوں کی مدد کر رہے ہیں. ابھی تک دیکھیں نا 500 کچھ لوگ ہمارے وفات پا چکے ہیں ملک میں اس سے زائد, لیکن ایک بھی شخص بھوک سے نہیں مرا ہے. یہ ایک حقیقت ہے. اب دنیا میں اس کا مسلمہ علاج یہ ہے کہ آئسولیشن ہے, سوشل ڈسٹینسنگ ہے, اور اس کے بعد پھر آپ نے لوگوں کی ٹیسٹنگ کرنی ہے. بالکل. اب اگر یہ تینوں کام نہیں ہوں گے تو آپ لاک ڈاؤن کریں گے نہیں کریں گے, دونوں صورتوں میں کوئی فائدہ نہیں ہے. تو حافظ صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں, سوری قطع کلامی معاف کیجیے گا, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ لاک ڈاؤن کو بڑھایا جائے, سندھ یہ کہہ رہا ہے لاک ڈاؤن کو بڑھایا جائے, کے پی اور بلوچستان نے تو کر دیا 19 مئی تک, انہوں نے کہا جی ہم لاک ڈاؤن جو ہے اس میں سے نہیں نکل رہے ابھی, لیکن پنجاب اور کے پی چاہ رہے ہیں وفاق کے ساتھ کہ لاک ڈاؤن کو جو ہے وہ ختم کر دیا جائے, ایسا ہی ہے؟ میرے خیال میں آج تو پنجاب نے بھی کہا کہ لاک ڈاؤن سخت ہونا چاہیے, ہمارے سامنے تو انہوں نے یہی بات کی ہے. کچھ مزید انڈسٹریز کھلنی چاہیے, انہوں نے کہا انٹر سٹی ٹرانسپورٹ نہیں چلنی چاہیے, بین الصوبائی ٹرانسپورٹ نہیں چلنی چاہیے, ٹرینیں نہیں چلنی چاہیے, اور آپ کی جو جہاز جو ہے وہ بند ہونے چاہیے, وہ نہیں چلنی چاہیے. یہ تو پنجاب کا موقف تھا آج میٹنگ میں, سندھ کا بھی یہی تھا. ہمارا موقف بھی یہی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ فی الحال ہم نے انٹر سٹی ٹرانسپورٹ نہیں الاؤ کرنی ہے, بین الصوبائی ٹرانسپورٹ نہیں الاؤ کرنی ہے, اسکول نہیں کھولنے ہیں, اور وہ جو ساری پبلک گیدرنگ کی جو بڑی جگہیں ہیں پارکس نہیں کھولنے ہیں, اور سوشل ڈسٹینسنگ کے حوالے سے جو بھی اقدامات ہیں ان کو جاری و ساری رکھنا ہے. اب اس کے لیے ہمیں دیکھیں عاصمہ صاحبہ, میں یہی عرض کروں گا کہ نیشنل کنسنسس اس میں بہت ضروری ہے, وہ نیشنل لیڈرشپ کے ذریعے آتا ہے. اب یہاں پہ وزیر اعظم صاحب اور یہ وفاق سے جب ہم بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ سندھ اور فلاں یہ اپوزیشن کی پارٹیاں ہیں, ہم یہاں نیشنل کنسنسس تو ہے. دیکھیں نیشنل کنسنسس نیشنل لیڈرشپ سے آتا ہے. مثال کے طور پہ جب وار اگینسٹ ٹیررزم تھا تو اس وقت کے پی کے میں خان صاحب کی گورنمنٹ تھی, پرویز خٹک صاحب تھے, میں بھی اس وقت کمیٹی کا ممبر ہوتا تھا نیشنل ایکشن پلان کا, لیکن نواز شریف صاحب جو ہے وہ عمران خان صاحب کے گھر چلے گئے, ان کے پاس چلے گئے, کیونکہ وہ لیڈر تھا, اس کی کنسنسس ضرورت تھی, اس کو شامل کیا, اور تمام مخالفین نے مل کے, سیاسی جماعتوں نے مل کے ایک ایسا اقدام کیا کہ ایک نیشنل ایکشن پلان بنا. اس نیشنل ایکشن پلان کے پیچھے ساری سیاسی جماعتیں, ساری صوبائی حکومتیں, مرکزی حکومت کھڑی ہوئی, جس کی وجہ سے نتیجہ ملا. اب یہاں صورتحال یہ ہے کہ بدقسمتی سے ہمارے جو وفاق کے اندر جو حکومت ہے ان میں اسد عمر جیسے لوگ بھی ہیں جو بہت زیادہ وہ چاہتے ہیں کنسنسس ڈیولپ ہو جائے, رابطے ہو جائیں, لیکن جب تک وزیر اعظم صاحب لیڈ نہیں لیں گے, تمام سیاسی جماعتوں کو نہیں بٹھائیں گے, اگر آج بھی وہ روایتی سیاست کریں گے تو میں نہیں سمجھتا کہ اس خطرناک ترین چیلنج سے, ٹھیک ہے گلگت بلتستان میں جو ہے کافی حد تک ہمیں کامیابی ملی ہے, لیکن ہم اس سے مطمئن اس لیے نہیں ہے کہ اگر یہ پنجاب میں اگر یہ وائرس ہے, اگر یہ سندھ میں ہے تو گلگت بلتستان میں ہے, بالکل موجود ہے. لازمی طور پہ ایسا ہے. حافظ صاحب جو آپ نے بات کی این سی او سی کے اجلاس میں, ایک بڑا اچھا پلیٹ فارم ہے جس میں سول اور عسکری قیادت بھی شریک ہوتی ہے, اور اس کے اندر تمام وزرائے اعلیٰ یا حکومتوں کی نمائندگی موجود ہوتی ہے. آپ کی بات سے یہ لگ رہا ہے کہ اگر 3 یا 4 صوبے ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے, کل وفاقی کابینہ کہہ رہی ہے کہ لاک ڈاؤن نہیں ہونا چاہیے, یعنی نرم کر دینا چاہیے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وفاق اور 4 صوبوں میں اختلاف ہے, نہ کہ وفاق اور گلگت بلتستان اور سندھ کے بیچ میں اختلاف ہے اس وقت تو پھر ساروں کے درمیان میں اختلاف ہے. عسکری قیادت اس پہ کیا کہتی ہے؟ وہ کیا سنتے ہیں صرف یا کہتے بھی ہیں کچھ؟ نہیں, وہ تو زیادہ تر سنتے ہیں. دیکھیں لاک ڈاؤن تو نرم کافی عرصہ پہلے سے ہو چکا ہے سارے صوبوں میں تقریباً. بالکل. اب رہ کر گیا کھولنے کے لیے سوائے اسکول کھولنا رہ گیا. ہمارے یہاں تھوڑی سختی تھی, ہم نے یہاں سختی کی ہے کیونکہ ہمارے پاس وفاق کا کوئی ہاسپٹل نہیں ہے, ہمارے پاس پرائیویٹ سیکٹر کے کوئی ہاسپٹل نہیں ہے. خدا نخواستہ ہم اگر کسی سیریس مسئلے کا شکار ہوتے ہیں تو ہم سے باقی شہر جو ہزار کلومیٹر دور ہے, اس لیے ہم نے ہفتہ اتوار جمعہ
یہاں پہ تو مکمل لاک ڈاؤن رہا ہے. باقی دنوں میں بھی ہم نے جو کچھ دکانیں کھولنے کی اجازت دی تھی وہ صبح 8 بجے سے لے کے 1 بجے کے بعد ہم سارا شہر لاک کرتے تھے. تو یہ ہمارا ابھی تک لاک ڈاؤن ہے. اسی طرح کا اب اس لاک ڈاؤن کو سمارٹ لاک ڈاؤن میں بدلنے کی بات کی جا رہی ہے. ہم پوچھتے یہ ہیں کہ جب سمارٹ لاک ڈاؤن اس وقت ہوگا کہ جب آپ کے پاس کمپلیٹ ٹیسٹنگ ہوگی, تب آپ کے پاس کوئی پکچر ہوگی, تب آپ سمارٹ لاک ڈاؤن کریں گے. اگر آپ آج 20,000 روزانہ کے پنجاب ٹیسٹ کرتا, 20,000 سندھ کرتا, ٹیسٹنگ کے لحاظ سے گو کہ گلگت بلتستان میں سب سے زیادہ آبادی کے لحاظ سے ٹیسٹ ہوئے ہیں. 6,000 ٹیسٹ ہیں 15 لاکھ آبادی کے پیچھے. لیکن ہم سمجھتے ہیں یہ بھی ناکافی ہے. ہمارے آج 15,000 ٹیسٹ ہونے چاہیے تھے. اب ہمارے پاس چونکہ HR کا ایشو بھی ہے, ٹیکنیکل ایشوز بھی ہیں. ہم نے 3 ریجنز میں 3 جو ہے وہ PCR مشینیں لگا کے اپنے ٹیسٹنگ کے نظام شروع کیا ہے. وفاق نے آپ کو کتنا ہیلپ آؤٹ کیا ہے؟ وفاق نے کتنے آپ کو وینٹیلیٹرز دیے ہیں, کتنے ماسک دیے ہیں, کتنے آپ کو یہ یونٹس دیے ہیں, کتنے آپ کو باقی جو امداد ہے وہ کتنی ملی ہے آپ کو اب تک؟ 1 روپیہ بجٹری سپورٹ ہمیں نہیں ملی ہے. میں نے آج بھی کہا میٹنگ میں بھی, کل بھی میں وزیر اعظم صاحب کے سامنے ہر دفعہ میں کہتا ہوں کہ گلگت بلتستان کو ڈیویزیبل پول سے پیسہ نہیں ملتا. گلگت بلتستان کو جو ہے وہ ان کا ٹیکس کا ریٹرن جو ہے وہ نہیں ملتا. گلگت بلتستان کو ٹوٹل گرانٹ ملتی ہے ہر سال, اور اس گرانٹ پہ ہم ڈیولپمنٹ نان ڈیولپمنٹ اپنا بجٹ بناتے ہیں. وہ بھلا ہو نواز شریف صاحب کا, شہباز شریف صاحب کا, انہوں نے اچھے وقتوں میں ہمیں کچھ پیسے اتنے دیے. ہم نے ہیلتھ انڈومنٹ فنڈ بنا لیا, ہم نے ایجوکیشن انڈومنٹ فنڈ بنا لیا 1 بلین کا, ہم نے ڈیزاسٹر مینجمنٹ انڈومنٹ فنڈ بنا لیے. ابھی وفاق نے بجٹری سپورٹ جو ہونی چاہیے تھی ہمیں 1 روپیہ نہیں دیا. ہاں NDMA کے تھرو ہمیں 2 وینٹیلیٹر ملے ہیں, ہمیں NDMA کے تھرو ٹوٹل 2, اور ہمیں NDMA کے تھرو ماسک ملے ہیں, ہمیں NDMA کے تھرو جو ہے وہ ٹیسٹنگ کٹس ملی ہیں کافی تعداد میں, PPEs ملی ہیں. جتنی وفاق نے ہمیں ٹیکنیکل ایکوپمنٹس کی سپورٹ کی اس سے دگنی ہم نے خود پرچیزنگ کی ہے. ساتھ ہم نے سنجیانگ کے گورنمنٹ کو شروع میں لکھا تھا, اور ہمارے ہمسائیگی میں انہوں نے کچھ ہماری امداد کی ہے. ابھی ہمیں جو ٹیسٹنگ کے حوالے سے جو مواد چاہیے ہوتا ہے وہ تو ہمیں مل جاتا ہے. میں اس میں سمجھتا ہوں کہ جنرل افضل صاحب نے بڑا اچھا کوارڈینیشن کے نظام بنا لیا ہے. PPEs ہمیں جتنی چاہیے ہوتی ہیں وہ ہم مانگتے ہیں, ہمیں مل جاتی ہیں. لیکن جو بجٹری سپورٹ چاہیے, ہم ایک ایسا صوبہ ہے جس کو 18ویں ترمیم کے تحت ہمیں کوئی جو ہے وہ ڈیویزیبل پول سے پیسے نہیں ملتا. بالکل بالکل. لیکن حافظ صاحب ٹھیک, جی آپ یہ کل وزیر اعظم کے سامنے یہ بات رکھیں گے کہ آپ کو نہ تو کوئی 1 روپیہ بھی وفاق نے نہیں دیا, وینٹیلیٹرز کی صورتحال آپ نے بتا دی, لیکن اب آپ کو جو ایک راشن کی تقسیم کیسے آپ کر رہے ہیں؟ یعنی آپ نے کیا سسٹم بنایا ہے کہ آپ کے پاس, اللہ کا شکر ہے ابھی تک صرف 3 اموات ہیں, 288 ریکور ہو چکے ہیں, 388 کے قریب آپ کے کیسز ہیں. آپ خود کیسے کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں ہم تو یہ کر رہے ہیں, دیکھیں ہم نے تھوڑا سا, میں آپ کو عرض کروں, تھوڑا سا مختلف ہم نے یہاں صوبے میں یہ ہوا ہے کام. ایک تو ہمارے 10 اضلاع ہیں, جس ضلع کا بھی ہمارا جو پیشنٹ جو تافتان سے آئے تھے بہت بڑی تعداد, کیونکہ صوبے کا اپنا تو کوئی ایسا مریض نہیں تھا, یہ سارا ہمیں تافتان کے تھرو, ایران کے تھرو آیا. شروع میں ہے 2000 کے قریب. ہم نے ان کو جو ہے وہ ہوم کوارنٹائن کی بجائے ہم نے ان کو سرکاری کوارنٹائن میں رکھا. ہم نے ہر ڈسٹرکٹ کے جو ٹاپ کلاس کے جو ہوٹل ہیں 10 اضلاع میں جتنے بھی بہترین ہوٹل ہیں, مثال کے طور پر اس میں شگر میں سرینا ہوٹل ہے, اس کو ہم نے کوارنٹائن سینٹر بنایا. اس ڈسٹرکٹ کے مریضوں کو اٹھا کے ہر ضلع کے ایک ہوٹل کا کمرہ, اس کے ساتھ اٹیچ واش روم, اس کا ٹی وی, انٹرنیٹ فیسلٹی, 3 ٹائم کا کھانا, خشک فروٹ, تازہ فروٹ, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس کا امیونٹی سسٹم. اب یہاں پہ ایک ہی کام ہو سکتا ہے نا, یہاں کوئی دوائی یہاں نہیں ہے, ابھی تک ایجاد نہیں ہوئی ہے, تو کرنا یہ پڑتا ہے, ان کی کوارنٹائن اچھی دینی پڑتی ہے ان کو سہولت, پھر وہاں پہ ڈائٹ اچھا دینا پڑتا ہے, وہاں اچھی انوائرمنٹ دینی پڑتی ہے, اور اس کے ذریعے اس کا جو امیون سسٹم کو بہتر کرنا پڑتا ہے, تب جا کے آپ کی کوئی مریض کی ریکوری ممکن ہوتی ہے. ہم نے یہاں پہ 2000 کمرے بک کیے GB کے جتنے بھی بہترین ہوٹل ہیں, سکردو, گلگت, ہندا, تمام جگہوں میں, اور وہاں پہ ہم نے مریضوں کو رکھا. ایگزسٹنگ ہاسپٹل میں ایک بھی کورونا کے پیشنٹ کو ہم نے شفٹ نہیں کیا ہے. اچھا, ہمارے ایگزسٹنگ ہاسپٹل ایز اٹ از چل رہے ہیں. اور 3 ہم نے نئے کورونا ہاسپٹل جو ہے جس کو فیلڈ ہاسپٹل کہا جاتا ہے صوبے میں, گلگت میں, سکردو میں اور دیامر میں, ہم نے بنا لیے ہیں الحمدللہ. وہاں پہ ہم نے وینٹیلیٹر بھی لگا دیے ہیں.
اور اللہ کا شکر ہے وہاں پہ ابھی ایک بھی مریض ان کورونا اسپیشل ہاسپٹل ہم نہیں لے جا سکے ہیں. اللہ کے فضل سے سارے مریض بہتر طور پر صحتیاب ہو رہے ہیں. اگر آپ کوارنٹائن صحیح نہیں کریں گے, ان کی پھر اس کو ڈائٹ صحیح نہیں دیں گے, اس کو انوائرمنٹ صحیح نہیں دیں گے, اور اس کے بعد اگر پھر توقع رکھیں گے کہ مریض ٹھیک ہوگا تو وہ کیسے ہوگا؟ تو ابھی یہ جو آپ کے پاس ابھی آپ کیا کر رہے ہیں, جو آپ کے پاس تعداد ہے 388, یہ بھی آپ نے کوارنٹین کیے ہوئے ہیں؟ جی ہمارے پاس یہ 388 جو ہے اس میں سے تو تقریباً جو آپ نے بتایا ہے 288 کے قریب جو ہے وہ ٹھیک ہو کے اپنے گھروں کو جا چکے ہیں ڈبل ٹیسٹنگ کے بعد. اب اس وقت ہمارے پاس 97 مریض ہمارے پاس جو ہے وہ آئسولیشن سینٹرز میں ہیں, جو ہوٹلوں میں ہیں. یہ ہوٹلوں میں ہیں. اچھا. اور ان کا کھانا پینا رہنا سہنا ہوٹل کا کرایہ سارا صوبائی حکومت دے رہی ہے. ٹیسٹنگ فری ہے صوبے میں, ایک بھی یہاں پرائیویٹ ٹیسٹ نہیں ہو رہا, کوئی پرائیویٹ ٹیسٹنگ نہیں ہے. اور راشن ہم جو دے رہے ہیں, ایون ہم نے کراچی سے 10,000 بچوں کو اٹھانا شروع کیا ہے, اس کو میں سے 5,000 پہنچ گئے. ان بچوں کو بھی یہاں لا کے ہم ان ہوٹلوں میں کوارنٹائن میں رکھتے ہیں. اور جب وہاں پہ وہ کچھ دن گزارتے ہیں پھر ان کی ٹیسٹنگ ہو کے آتی ہے یا ہم خود کر لیتے ہیں. راشن ہم اس طرح دے رہے ہیں جی, ایک تو یہاں پہ کافی ساری مخیر تنظیموں نے الحمدللہ بڑا اچھا کام کیا ہے, اور اس کے ساتھ دوسرا پروونشل گورنمنٹ نے اپنی بجٹ سے, اپنی کیبنٹ نے اپنی تنخواہیں, ملازمین کی کوئی تنخواہیں کاٹ کے 30 کروڑ روپیہ, اور اوورال ہم نے 50 کروڑ کا ایک فنڈ بنا لیا تھا. ٹھیک ہے. اس سے ابھی تک ہم نے کوئی 25,000 راشن بیگ جو پنجاب فوڈ کی طرف سے جو ٹیسٹڈ تھے, ایسا فوڈ ہم نے جو ہے وہ گھروں میں پہنچایا ہے. اب 25,000 وہ آپ کی حکومت کی مشینری نے, بالکل آخری منٹ ہے, آپ کی حکومت کی مشینری نے پہنچایا یا آپ نے بھی کوئی فورس بنائی ہے اس کے لیے؟ نہیں جی, ہم نے حالانکہ ہم 2 مہینے بعد آزما میں الیکشن میں جا رہے ہیں. وہ کہ یہاں سنگل پارٹی گورنمنٹ ہے PMLN کی, اور یہاں کوئی اتحادی حکومت نہیں ہے ہمارے ساتھ. ہم نے فیصلہ کیا کہ جب پوری قوم, ساری سیاسی جماعتوں نے GB میں ہمارے ساتھ دیا ہے, ہم کوئی کنٹروورشل چیز نہیں کریں گے. ہم نے ایڈمنسٹریشن کو, نمبرداروں کو اور پٹواری کو, تحصیلدار کو, مسجد کے امام کو, یہ ہماری جو ہے وہ آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے یہ کمیٹی ہے, پھر ڈسٹریبیوشن کے لیے ہماری ایڈمنسٹریشن ہے, اور اس کے اوپر ہماری پاک فوج بھی ہمیں جو ہے ڈسٹریبیوشن میں مدد کر رہی ہے. بالکل, بہت بہت شکریہ. شاباش. گلگت بلتستان, بالکل جس طرح آپ سن رہے تھے, وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان نے سکسیس سٹوری بتائی ہے. 97 کیسز رہ گئے ہیں. تمام جو ہوٹل ہیں وہاں کے اچھے ہوٹل, 5 سٹار ہوٹلز, ان کو انہوں نے کوارنٹین سینٹرز میں بدلا ہے, گھروں میں راشن پہنچا رہے ہیں, کوئی فورس نہیں بنائی. اور یہ سب کام پاکستان کے, گلگت بلتستان کے اپنے جو سرکاری ملازمین ہیں, افواج پاکستان کے نمائندے ہیں, کارکن ہیں, ان کے ذریعے سے جو ہے یہ کام کیا جا رہا ہے. میرا خیال ہے اس سے بڑی سکسیس سٹوری کیا ہوگی, اور یہی وہ علاج ہے جو کہ 4 صوبے